वेलकम बैक। मोटापा अब सिर्फ अमीर मुल्कों का ही मसला नहीं रहा, बल्कि तरक्की पजीर और कम आमदनी वाले ममालिक में भी ऐसे अफराद की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है जिनका वजन नॉर्मल से ज़्यादा है। माहिरीन का कहना है कि वजन की ज़्यादती इंसान के लिए खतरे की एक घंटी है। अगरचे मार्केट में वजन कम करने के कई नुस्खे या डाइट्स मौजूद हैं, लेकिन एक नई रिसर्च के नताइज की बुनियाद पर माहिरीन का कहना है कि वजन को काबू में रखना कम खाने से नहीं बल्कि मुतवाज़न खाने से मुमकिन है। अमेरिका की बालिग आबादी का 60% वजन की ज्यादती जबकि 30% से जायद मोटापे का शिकार है। लेकिन अमेरिकी ही वो वाहिद कौम नहीं जो अपने वजन को कम करने की फिक्र में दुबले हो रहे हैं। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक मोटापे का शिकार बालिग अफराद की तादाद 1 अरब से जायद हो जाने के बाद मोटापा आलमी सतह पर वबाई शक्ल इख्तियार कर चुका है। ग़ज़ा और मुतअद्दी अमराज के दरमियान ताल्लुक पर तहकीक करने वाले डॉक्टर दारियुश मुज़फ़्फ़रियान हार्वर्ड स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ से मुंसलिक हैं। हमें ग़ज़ा पर अपने फोकस में मुकम्मल तब्दीली लाने की ज़रूरत है। लेकिन अपना वजन घटाने की कोशिश करने वालों को मार्केट में मौजूद मुख्तलिफ अक़साम की एक बड़ी तादाद की डाइट्स में से एक का इंतखाब करना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। कुछ नशास्ते वाली ग़ज़ाओं को खाने से मना करती हैं, कुछ चर्बी वाली ग़ज़ाओं से रोकती और ज़्यादा प्रोटीन या लहमियात खाने को कहती हैं। ये सब खासा कंफ्यूजिंग हो सकता है। अमरीकी जनूबी रियासत ल्यूजियाना के पेनिंगटन बायोमेडिकल रिसर्च सेंटर से मुंसलिक डॉक्टर जॉर्ज ब्रे जानना चाहते थे कि प्रोटीन का वजन बढ़ने पर क्या असर होता है। ये तहकीक प्रोटीन की मुख्तलिफ मिकदारों के कैलोरीज की ग़िज़ा में सतह पर असर के जायजे के लिए बनाई गई। 25 सेहतमंद बालिग अफराद ने इस स्टडी में हिस्सा लिया। डैनियल कून इनमें से एक थे। इन और इनके साथियों को रोजाना तकरीबन 1000 कैलोरीज के बराबर ग़िज़ा खिलाई जाती थी। मैं बहुत ज्यादा खालिस मक्खन, मलाई और ऐसी ही दूसरी चीजें खा रहा था जो मैं अमूमन नहीं खाता। स्टडी के शुरका ने प्रोटीन की मिकदार में हल्की, दरमियानी और बहुत सकील ग़िज़ाएं खाईं। नतीजतन सबके वजन में इजाफा हुआ। लहमियात की तीनों मिकदारों के नतीजे में चर्बी की सतह में एक सा इजाफा हुआ, यानी ये दरअसल उनकी ग़िज़ा में शामिल कैलोरीज थी जिनसे उनके जिस्म में जमा होने वाली चर्बी की मिकदार मुतासर हुई। लेकिन प्रोटीन की ज़्यादा मिकदार पर मुश्तमिल ग़िज़ा खाने वालों के चर्बी से पाक वजन में इजाफा, जबकि कम प्रोटीन वाली ग़िज़ा खाने वालों में इसका उलट असर हुआ। अगर आपकी ग़िज़ा में प्रोटीन की मिकदार कम है तो आपके जिस्म की कमियत में कमी होगी, चाहे आप कैलोरीज की इजाफी मिकदार ही खा रहे हों। शुरू ही में वजन में होने वाले किसी इजाफे का पता चलाने के लिए डॉक्टर ब्रे अपने मरीजों को बाकायदगी से अपना वजन करने का मशवरा देते हैं। डॉक्टर मुज़फ़्फ़रियान कहते हैं कि सिर्फ कम खाना ही वजन को कंट्रोल में रखने में मददगार नहीं हो सकता। ये ना खाओ और वो ना खाओ की लिस्ट बनाने और ग़िज़ाई पुलिस बनने की ज़रूरत नहीं। वजन को कंट्रोल करना अक्सर फलों, सब्जियों, मछली, सब्जियों के तेल और मेवाजात जैसी चीज़ों के ग़िज़ा में इजाफे से मुमकिन हो सकता है। डॉक्टर दारियुश मुज़फ़्फ़रियान के मुताबिक इन अज्जा को अपनी रोज़ाना की ग़िज़ा में बढ़ाने से मोटापे और इससे मुंसलिक मुतअद्दी बीमारियों में कमी लाई जा सकती है। बुढ़ापे में याददाश्त को मुतासिर करने वाली बीमारी अल्जाइमर को आज से तकरीबन 1 सदी कबल एक माहिर नफ्सियात एलोइस अल्जाइमर ने दरियाफ्त किया था। आज तक ये बीमारी लाइलाज है। अमरीकी हुकूमत की कोशिश है कि अल्जाइमर्स का कोई तरीका इलाज जल्द दरियाफ्त किया जा सके। हमारी अगली रिपोर्ट में मदीहा अनवर आपकी मुलाकात करवा रही हैं माजी की एक ऐसी मायानाज डॉक्टर से जो कभी अल्जाइमर के हवाले से शऊर बेदार किया करती थी, मगर आज खुद इसी मर्ज का शिकार हैं। The release of the prisoners, though welcomed by most exiles, डॉक्टर जीन सुलिवन के लिए मुताला एक दिलचस्प मसरूफियत है, और क्यों ना हो। 52 साल तक अमेरिका समेत मुख्तलिफ ममालिक में हेल्थ फिजिशियन के तौर पर अपनी खिदमत अंजाम देने वाली डॉक्टर जीन के नज़दीक फारिग वक्त का नेमुल बदल अच्छी किताब के सिवा कुछ और नहीं। डॉक्टर जीन ने 1950 के अशरे में वुमेन्स मेडिकल कॉलेज ऑफ पेंसिल्वेनिया से टिप की डिग्री हासिल की और गुज़िश्ता 5 बरसों से रिटायरमेंट के बाद अपने बेटे माइल्स नाइस्टेड के साथ अमरीकी रियासत वर्जीनिया में एक पुरसुकून जिंदगी गुजार रही हैं। लेकिन हंसते मुस्कुराते और शफ़क़त भरे इस चेहरे के पीछे एक दुख भरी दास्तान भी है, एक ऐसी दास्तान जिससे वो खुद भी वाकिफ नहीं। वो अल्जाइमर्स पे मुब्तला हैं। 86 साला डॉक्टर जीन का दिमाग एक 2 साला बच्चे की मानंद हो चुका है और वो अल्जाइमर्स की आखिरी स्टेज पर हैं। हैरत अंगेज इत्तफाक ये है कि आज जिस अल्जाइमर्स के हाथों वो आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी की बाजी हार रही हैं, कभी इसी मरज के हवाले से शऊर उजागर करना उनकी पेशा वाराना तरजीहात में शामिल था।
there's a requirement for doctors. امریکہ میں ڈاکٹرز کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے میڈیکل لائسنس کی تجدید کے لیے مختلف کانفرنسز میں شرکت کریں. معمر افراد کے مسائل میں دلچسپی لینے کی وجہ سے میری والدہ الزائمرز کے حوالے سے مختلف کانفرنسز میں شرکت کرتی تھیں. لیکن ڈاکٹر جین کے رویے میں آنے والی بتدریج تبدیلی سے ان کے خاندان کو اندازہ ہوا کہ ان کی والدہ کسی سنجیدہ طبی مسئلے کا شکار ہیں. Anxiety and a little bit personality. میری والدہ کی شخصیت میں نمایاں تبدیلیاں دیکھنے کو ملی. وہ ایک خاموش طبع خاتون ہیں جنہوں نے کبھی بھی اونچی آواز میں بات نہیں کی، لیکن اس بیماری کے بعد وہ اپنے پوتے پوتیوں کے ساتھ اونچی آواز میں بات کرنے لگیں، جو ان کی شخصیت سے یکسر مختلف عمل تھا. ڈاکٹر اسکاٹ ٹرنر واشنگٹن کی جارج ٹاؤن یونیورسٹی میں میموری ڈس آرڈرز پروگرام کے ڈائریکٹر ہیں. ان کا کہنا ہے کہ عموماً 65 یا اس سے زیادہ عمر کے افراد میں الزائمرز کا اندیشہ زیادہ ہوتا ہے، جبکہ انسانی رویے میں تبدیلی اور یادداشت کی خرابی الزائمرز کے پہلے مرحلے کے اثرات ہیں. اس بیماری کے پہلے مرحلے میں انسان کا دماغ نسبتاً نئی باتیں محفوظ نہیں کر پاتا. پرانی یادیں اس مرحلے پر متاثر نہیں ہوتی، لیکن نئی یادیں دماغ میں محفوظ کرنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. وہ چیزیں رکھ کر بھول جاتے ہیں یا کبھی سامنے پڑی چیز کو ڈھونڈنے میں بہت وقت لگا دیتے ہیں. وہ دن میں 20 مرتبہ ایک ہی سوال دہراتے رہتے ہیں. الزائمرز دراصل یادداشت سے متعلق بیماری ڈیمنشیا کی ایک قسم ہے جس میں انسانی دماغ اپنے امور درست طور پر ادا نہیں کر پاتا، جس کا نتیجہ دماغ کے خلیوں کا آپس میں رابطہ کم ہونے یا بالآخر ختم ہونے کی صورت میں نکلتا ہے. یوں الزائمرز میں مبتلا ہونے والے افراد کا دماغ وقت کے ساتھ ساتھ سکڑتا چلا جاتا ہے. ڈاکٹر انور شیخ جارج ٹاؤن یونیورسٹی میڈیکل سینٹر کے شعبہ ریڈیولوجی اور نیوکلیئر میڈیسن سے منسلک ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک تحقیق دان اور طبی ماہرین الزائمرز کا کوئی حتمی طریقہ علاج دریافت کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے، لیکن جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے الزائمرز کا پتہ لگانا مشکل نہیں. الزائمرز کے مریضوں میں کچھ خاص حصے برین کے ایسے ہوتے ہیں جن کا فنکشن صحیح طرح سے وہ نہیں کر پاتے، اور وہ میپنگ ہم کرتے ہیں اس سے. اور اگر مریض کی جو ہسٹری ہے وہ پلس اگر اور کوئی انڈیکیشن جو الزائمرز کی طرف انڈیکیٹ کرتی ہیں، پلس اگر ہماری امیج فائنڈنگز بھی الزائمرز کے پیٹرن کے ساتھ میچ کرتے ہیں، تو فزیشین بہت آسانی سے الزائمرز ڈیزیز کے بارے میں تشخیص کر سکتا ہے. امریکہ کی مختلف ریاستوں میں الزائمرز کے مسئلے کی سنگینی کو مد نظر رکھتے ہوئے معمر افراد کے لیے الزائمرز سینٹر قائم کیے گئے ہیں. ان سینٹرز میں مختلف سرگرمیوں کے ذریعے الزائمرز کے مریضوں کی یادداشت بہتر یا کم از کم مزید خراب ہونے سے بچانے کی کوششیں کی جاتی ہیں. سیرا ایلن ایبٹ ایک گھریلو خاتون ہیں جو گزشتہ کئی برسوں سے الزائمرز ایسوسی ایشن کے ساتھ مل کر مختلف امریکی ریاستوں میں فٹ بال گیم منعقد کراتی ہیں. سارا کہتی ہیں کہ الزائمرز کے ہاتھوں اپنی دادی اور والد کے انتقال کے بعد انہوں نے الزائمرز کے بارے میں شعور اجاگر کرنے کو اپنی زندگی کا نصب العین بنا لیا. Apparently my dad was trying to cook, which at that point he really should not have been trying. ایک دن میری بہن نے مجھے فون پر بتایا کہ میرے والد نے کچن کی الماری کی ایک دراز میں کھانا پکانے کی کوشش کی کیونکہ وہ بھول چکے تھے کہ کھانا چولہے پر پکتا ہے. وہ بضد تھے کہ کھانا دراز سے نہ نکالا جائے. I think he was trying to cook it and he didn't know where to cook it. الزائمرز کے آخری سٹیج میں انسان دماغی خلیوں کے کمزور ہونے یا تقریباً ختم ہو جانے کے باعث روزمرہ امور نپٹانے کی صلاحیت سے بھی قاصر ہو جاتا ہے اور اسے ہر وقت کسی نہ کسی کی مدد کی ضرورت رہتی ہے. امریکہ میں ڈاکٹر جین اور ان جیسے بہت سے لوگوں کے لیے اب الزائمرز کے حوالے سے بہت سی سہولیات موجود ہیں، جبکہ جدید میڈیا اور سماجی رابطوں کی ویب سائٹس پر رابطے کی وجہ سے بھی لوگ ایک دوسرے کو اس بیماری کے بارے میں اپنے تجربات سے آگاہ کر کے آگہی پھیلا رہے ہیں. طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان، بھارت اور چین جیسے ممالک میں معلومات زیادہ عام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ان ممالک میں الزائمرز کو محض بڑھتی عمر کی ایک نشانی سمجھ کر اس سے غفلت برتی جاتی ہے، اور جہاں پر میڈیکل سائنس کی ترقی کے باوجود آج تک یہ تعین نہیں کیا جا سکا کہ الزائمرز کے باعث کتنے لوگ اپنی جان گنوا بیٹھے. مدیحہ انفر، اردو VOA، واشنگٹن. میری طرف سے خدا حافظ. لیکن جاتے جاتے امریکی صدر براک اوباما کی شخصیت کا ایک منفرد رخ. So in love with you.